बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या खातमुन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़मी आला ख़त्म नबूवत फोरम अर्ज़ कर रहा हूँ। आज हम बात करते हैं हिंदुस्तान की, इंडिया की, और वहाँ पर जो मुसलमान लड़कियों के साथ ज़्यादती हो रही है, उनकी आबरू रेज़ी हो रही है और उनके दीन और ईमान को जो लूटा जा रहा है, आज उसकी हमने बात करनी है। हम चूँकि ऑनलाइन दरस निज़ामी और इस्लामी कोर्सेज करवाते हैं और इसका हमारा दायरा कार पूरी वर्ल्ड के अंदर फैला हुआ है। पूरी दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के तुलबा और तालबात हमारे पास पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इंडिया के भी बहुत से तुलबा और तालबात हमारे पास पढ़ते हैं। एक तालिबा हैं, उन्होंने आज एक बड़े दुखी दिल के साथ मुझे ऑडियो सेंड की है और वो माजरत के साथ मैं ऑडियो आपको नहीं सुना सकता। उन्होंने साथ ये पाबंदी लगाई है कि ये मेरी आवाज़ जो है ये आप तक इमानत है, ये किसी तक पहुँचानी नहीं है। तो मैं उनका जो पैगाम है वो आप तक पहुँचा देता हूँ। और मैं इस टाइम मुखातब हूँ इंडिया, हिंदुस्तान, हिंद की लड़कियों से कि यहाँ पर आप लोगों ने जो है वो अजीब सी सूरत हाल पैदा कर दी है मुसलमान लड़कियों ने कि वो इश्क मशूकी कर रही हैं हिंदू लड़कों के साथ। हिंदू लड़कों के साथ इश्क मशूकियाँ चल रही हैं और फिर ऊपर से हिंदुओं की एक तंजीम बनी है जो कि ऐसी लड़कियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर रही है। और वो कहते हैं, वो तंजीम जो हिंदुओं की है, वो मैं अभी ये एक वीडियो सेंड की है इन्होंने, ये भी मैं आपको सुनाता हूँ। उन लोगों का कहना है कि जो लड़की किसी हिंदू लड़के के साथ शादी ब्याह करेगी तो उसको हम बाकायदा तलवार भी देंगे, उसको पैसा भी देंगे, उसको घर भी देंगे, उसको पूरा तहफ़्फ़ुज़ हम फराहम करेंगे ताकि वो फिर मुसलमान वालदैन के साथ, अपने बहन भाइयों के साथ लड़ सके। और ये हमारी तालिबा ने, इनकी एक सहेली थी, अभी नहीं है, अभी वो कहती हैं कि मैंने उसके साथ रिश्ता ख़त्म कर दिया। वो अपनी सहेली की ये दास्तान सुना रही हैं कि 2-3 दिन हुए कि उसकी शादी थी। जब शादी का वक़्त आया, बारात आ गई, तो उस लड़की ने, मुसलमान लड़की ने इनकार कर दिया। उसने कहा कि मैंने शादी नहीं करनी, मैं मर जाऊंगी, मैंने इसके साथ शादी नहीं करनी मुसलमान लड़के के साथ। अगर मैंने शादी करनी है तो वो फलां हिंदू लड़का है, मैंने उसके साथ शादी करनी है। अब ये वाली बात सुन के तो आप खुद अंदाज़ा कर सकते हैं कि वो मुसलमान वालदैन के साथ क्या बीती होगी। मुसलमान हो या किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ क्यों ना रखते हो, वालदैन के साथ क्या बीती होगी कि जब उनकी जो बेटी है वो बड़े मजमे के अंदर उनको जलील कर दे। मुझे ये वाकया सुन के यकीन माने बहुत दिल दुखा, बहुत दिल टूटा। ये वैसे 1 साल हो गया कि मुझे मेरी तालबात ने पहले भी बताया था कि ऐसे 2-3 वाकयात उनकी सहेलियों के साथ हो चुकी हैं, लेकिन मैंने इग्नोर किया। लेकिन आज मेरा दिल किया कि मैं इसके ऊपर बाकायदा लेक्चर देकर इंडिया की मुस्लिम जो लड़कियां हैं उनको खिताब करूं और उनको समझाने की कोशिश करूं कि देखें, ईमान बड़ी अजीम चीज़ है। ईमान इतनी अजीम चीज़ है कि पूरी दुनिया की दौलत भी एक साइड पर हो और कोई ये कहे कि ये सारी दुनिया की दौलत ले लो लेकिन अपना इस्लाम छोड़ दो, अपना मज़हब तर्क कर लो, तो मुसलमान के लिए ये है कि वो पूरी कायनात की दौलत और मता को, हीरे जवाहरात को जूते की नोक पे रखे और उसको ठोकर लगाए और इस्लाम को कबूल कर ले। वो कहे कि मेरे लिए इस्लाम सबसे अजीम चीज़ है।
یہ میرا اسلام، میرا ایمان، یہ جو میں نے کلمہ پڑھا ہے، یہ میری سب سے بڑی عظیم چیز ہے. میں ان چیزوں کو جوتے کی نوک پہ رکھتا ہوں. دنیا کا خوبصورت سے خوبصورت لڑکا ہی کیوں نہ مل جائے، دنیا کا امیر سے امیر لڑکا ہی کیوں نہ مل جائے، ایک مسلمان لڑکی کے لیے فقط یہ ہے کہ کوئی وہ لولا لنگڑا ہو، کالا کوچا ہی کیوں نہ ہو، وہ غریب، بالکل غریب ہی کیوں نہ ہو، وہ بنگی چرسی ہی کیوں نہ ہو، وہ زمانے کا بدکار قسم کا ہی کیوں نہ ہو، لیکن ہو مسلمان، ہو مسلمان، وہ عاشق رسول ہو، وہ اللہ رسول کو سمجھنے والا ہو، اس کے اوپر ایمان رکھنے والا ہو، تو مسلمان لڑکے کے لیے اگر اس کے ساتھ نکاح کرنا پڑے تو یہی کافی ہے بس. بڑے افسوس کی بات ہے کہ ہماری لڑکیاں پہلے وہ قادیانی مرزئی لڑکوں کے ساتھ شادی بیاہ کر رہی تھی، تو ہم نے اس کے اوپر بھی ہم نے ایکشن لیا اور روکنے کی کوشش کی اور لڑکیوں کو سمجھایا. ہمارے پاس یہاں بڑے کیسز آتے ہیں جو ہمیں روزانہ سننے کو ملتے ہیں کہ ہماری مسلمان لڑکیاں کبھی کسی عیسائی کے ساتھ شادی کر رہی ہیں، کبھی کسی ہندو کے ساتھ، اور مرزائیوں کے ساتھ تو بہت بڑی تعداد ہے جو کہ اس طرح کے معاملات ملتے ہیں. خدا کے لیے اپنے ایمان کو بچائیے. اور یہ ویڈیو ذرا سن لیں، اس کے بعد بات کرتے ہیں. بیٹھک کا آیوجن کیا گیا اور اس بیٹھک میں ایک آدھیکارک گھوشنا ہے، اور یہ گھوشنا ہے جو بھی ہندو سماج کا ویکتی، ہندو دھرم کا ویکتی، چاہے وہ براہمن ہو، چاہے چھتری ہو، چاہے ویسیہ ہو، چاہے وہ شودر ہو، وہ کسی بھی مسلم یوتی کے ساتھ شادی کرے گا تو اکھل بھارت ہندو یوا مورچہ کے کسی بھی ضلع کاریالے پر جا کر کے 2.5 لاکھ کا چیک اور 6 مہینے ان کے رہنے کی ویوستھا، ان کے کھانے کی ویوستھا اور ان کے پورے سرکشا کی جوابداری اکھل بھارت ہندو یوا مورچہ لے گا. اور ساتھ ساتھ ہم آج سے ایک ابھیان چالو کریں گے، بھارت کے ہر ہندو کے گھر میں ایک تلوار اور ایک بھگوا جھنڈا دیں گے. سمے آنے پر اس کا بھرپور اپیوگ کیا جائے گا. سنگٹھن، دیش، دھرم اور راشٹر رکشا کے لیے ان کو تیار کیا جائے گا. یہ ہے ہندوؤں کا اصل چہرہ. اسلام کے سگے نہیں ہیں یہ. خدا کے لیے مسلمانوں آنکھیں کھولو. اور یہاں میں والدین سے بھی مخاطب ہوں، اپنی بچیوں کے اوپر نظر رکھیں. آپ نے کیوں ان کو اتنی ڈیل دی؟ آپ نے کیوں ان کے موبائلوں کے اوپر نظر نہیں رکھی؟ کیوں ان کو آپ نے موبائل لے کے دیے؟ کیوں آپ نے ان کو سکولوں کالجز کے اندر ایسے بھیجا؟ یہ آج کی جو تعلیم ہے یہ تو بڑی خطرناک تعلیم ہے. یہاں سکولوں کالج جہاں پہ لڑکیاں اور لڑکے اکٹھے ہوتے ہیں، کو ایجوکیشن ہے، یہ تو بہت زہر قاتل ہے. اے طائر لاہوتی، اس رزق سے موت اچھی آتی ہو جس رزق سے پرواز میں کوتاہی. ایسا اگر معاملہ آ جائے جہاں پہ دین اور ایمان چھن جانے کا خدشہ ہو تو بندہ جو ہے ڈوب کے مر جائے، اور کہیں پہ چھلانگ لگا لے لیکن ایمان کو محفوظ رکھے، کوئی زہر کی گولی کھا لے. ایک تھوڑی سی ہوس کے لیے، تھوڑی سی اپنی نفسانی خواہش کے لیے، ایک 2 منٹ کی خواہش کے لیے تم اپنے ایمان کو بیچ رہے ہو. خدا کا خوف کرو. 2 منٹ کی خواہش کے لیے تم نے اپنے ایمان کو بیچ دیا. خدا کا خوف کرو، تم نے مرنا ہے. وما علینا الا البلاغ.